बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी अजायबात के मोहतरम नाजरीन, एक बार फिर आपको इस अनदेखी दुनिया में, इस अजायबात से भरी दुनिया में खुश आमदीद कहते हैं और अल्लाह के दरबार से उम्मीद करते हैं कि आप सब इस वक्त खुश खुर्रम और एक भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को तो ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे और आप उससे बर वक्त ही इस्तिफ़ादा करते रहें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ और देखते हैं कि समंदर में गोता लगाने के बाद, अलबत्ता रूहानी समंदर में गोता लगाने के बाद कौन सा गौहर नायाब लेके हम आज आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। नाज़रीन इकराम, अगर मैं ये कहूँ कि ये आज का अमल अर्श इलाही के ख़ज़ानों में से है तो बेजाना होगा, क्योंकि ये अमल उस्ताद अपने शागिर्दों को साल हा साल की खिदमत के बाद इनायत करते हैं और दूर जाने की क्या ज़रूरत है। मैं आपके सामने बैठा हूँ, मुझे भी ये अमल इजाज़त के साथ काफ़ी अरसे के बाद, काफ़ी मुद्दत के बाद इनायत की गई। अल्लाह बख्शे मेरे मरहूम उस्ताद को, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए। मेरे उस्तादों में से एक उस्ताद थे जिन्होंने काफ़ी अरसे के बाद मुझे ये अमल इनायत की। ये एक ऐसा अमल है कि जब भी आपको किसी भी अमाउंट की ज़रूरत हो, पैसों की ज़रूरत हो, जितने पैसों की ज़रूरत हो, मैं फिर कह रहा हूँ, लफ्ज़ दोहरा रहा हूँ, जितने पैसों की ज़रूरत हो तो ये अमल आप करके देखिए। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आधा घंटा लगेगा, अगर उससे भी ज़्यादा बहुत स्लो अगर आप चले जाएं तो पौन घंटा या घंटा लग जाएगा, लेकिन इसका रिज़ल्ट इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको 24 घंटों में मिलेगा। वो ज़ात करीम एक ऐसा सबब बनाएगा आपके लिए कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। इस अमल को बहुत से अशख़ास ने किया है और अल्लाह ने उनका मसला हल किया। हाँ, एक बात मैं बता दूँ कि ये अमल उन लोगों के लिए नहीं है जो रातों रात करोड़पति बनना चाहते हैं, एक रात में, एक दिन में 1 करोड़, 10 दिन में 10 करोड़ पाना चाहते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। बेशक अल्लाह की ज़ात कादिर मुतलक है और वो जो चाहे कर सकता है, कुन फयकुन का मालिक है, लेकिन अल्लाह का एक सिस्टम भी है। अल्लाह कभी भी रोशनदान से पैसे फेंक के आपको अमीर नहीं बनाएगा। उसके लिए एक प्रोसीजर है, उसके लिए एक प्रोसेस तय करना पड़ता है, तब जाके इंसान लखपति, करोड़पति, अरबपति बनता है। यानी कोई ना कोई ज़रिया, कोई ना कोई वसीला उसको लेना पड़ता है, तब जाके वो मालदार या दौलतमंद बन जाता है। जहाँ तक इस अमल की बात है, ये ज़रूरत के लिए, एक मखसूस ज़रूरत के लिए, मिसाल के तौर पे मैं आपको एक हकीकी अपना एक सच्चा वाक़या सुनाता हूँ कि मुझे ज़रूरत थी एक किसी पेमेंट के लिए, किसी को पेमेंट करना थी 4 लाख रुपयों की। अब तफसील में क्या जाऊँ, अल्लाह ने करम किया कि मुझे अपने घर में, अपने दस्तरखान पे 3 लाख रुपए मिले। किस तरह? बैठे हुए थे, फैमिली मेम्बर्स बैठे हुए थे, मेरे कज़न्स वगैरह बैठे हुए थे वहाँ पे। ऐसे बात से बात निकलती गई तो मैंने कहा हाँ यार, मुझे ये तक कुछ दिनों के बाद जो है कुछ पेमेंट करनी है, तकरीबन 4 लाख रुपए। तो देखो कहाँ से अरेंज होता है। तो मेरी कज़न भी बैठी हुई थी, उसने कहा कि भाईजान कितने रुपयों की ज़रूरत, कितने अमाउंट की ज़रूरत है? मैंने कहा तकरीबन 4 लाख जो है। कहा मसला नहीं है, 3 लाख तो मेरे पास है, मैं कल अकाउंट से निकाल के आपको दे दूँगी। 1 लाख और भी दूसरे कुछ लोगों के ऊपर है, वो मैं इंशाल्लाह चंद दिनों में उनसे लेके आपको भिजवा दूँगी। देखिए, बैठे बिठाए मुझे अपने घर पे, अपने दस्तरखान पे, मेरे अपने कज़न के तवस्सुत से, वसीले से अल्लाह ने मेरा मसला हल कर दिया। तो फिर वही बात कहता हूँ कि ये अमल उन लोगों के लिए है जिनको इमरजेंसी के तौर पे ज़रूरत पड़ जाती है किसी मखसूस अमाउंट की, रकम की,
تو وہ یہ عمل کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ العزیز ان کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا، 24 گھنٹوں کے اندر انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ بس اس چیز کی کمی نہ ہونی چاہیے، ایمان کامل کے اور مضبوط عقیدے کی، کہ اللہ تعالیٰ قادر القدیر ہے اور وہ مسبب الاسباب ہے، وہ اسباب کا پیدا کرنے والا ہے، اس کی ذات رحیم و کریم ہے۔ تو کسی بھی دن کو منتخب کریں، میں تو یہ ایڈوائز کروں گا کہ جمعے کے دن کا انتخاب کریں۔ جمعے کا دن، جمعے کی نماز کے فوراً بعد کسی کونے میں، گوشے میں، کسی خالی کمرے میں چلے جائے جہاں پہ آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے اس عمل کے دوران۔ کمرے کی کنڈی لگائیں، مصلی بچھا دیں، 2 نفل ادا کریں، 2 رکعت نماز نفل کے بعد رو قبلہ 14 مرتبہ شروع میں، 14 مرتبہ آخر میں درود شریف پڑھیے، کوئی سا بھی درود شریف جو بھی آپ کے لیے کنوینئنٹ ہے۔ اس کے بعد درمیان میں اب جو میں عمل آپ کو بتا رہا ہوں، آپ بولیں یہ عمل، لیکن ذرا غور کیجیے، پہلے اس کا ترجمہ آپ کو بیان کرتا ہوں کہ جو اللہ چاہے، جو اللہ چاہے، کیونکہ جو اللہ چاہے وہی ہوتا ہے نا، اس کے حکم کے بغیر تو ایک پتا بھی نہیں گرتا۔ تو جو اللہ چاہے، اور کوئی طاقت نہیں، کوئی قوت نہیں ماں سوائے اللہ کے، وہی ایک ذات سب سے قوی و قادر ہے۔ تب آتے ہیں اس کے عربی کی طرف، یہ آپ نے پڑھنا ہے 1000 مرتبہ درود شریف کے درمیان، 2 نفل پڑھیں گے، اس کے بعد 14 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، پھر اس کے بعد 1000 مرتبہ آپ اس عمل کو پڑھیں گے، اور توجہ کامل کے ساتھ، ایمان کامل کے ساتھ، پختہ عقیدے کے ساتھ کہ اللہ کی ذات سب سے قوی و طاقتور ہے، قادر و قدیر ہے۔ تو آپ کیا پڑھیں گے؟ درود شریف کے بعد ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، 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 ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ یہ آپ نے 10 تسبیحات کا، آدھے گھنٹے سے زیادہ 1 گھنٹہ لگے گا، توجہ کے ساتھ، توجہ کامل کے ساتھ، اور یہ ذہن میں رکھیے، یہ توجہ رکھیے گا کہ آپ اس ذات گردگار کے دربار میں حاضر ہیں اور اپنی درخواست پیش کر رہے ہیں اس کے سامنے۔ بہتر نہیں ہے کہ کسی بندے کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے، بندوں کے آقا کے سامنے ہاتھ پھیلائے، جو خوش ہوتا ہے ہاتھ پھیلانے والوں سے راضی ہوتا ہے، اور خود دعوت دیتا ہے کہ آؤ، آ جاؤ میری طرف، مانگو مجھ سے، کس چیز کی تمہیں ضرورت ہے، کیونکہ تمام مخلوقات، تمام اشیاء، تمام چیزوں کا مالک اور خالق تو اسی کی ذات ہے۔ تو ایک ایسا عمل ہے بخدا، اگر آپ اس کو یقین کامل کے ساتھ کریں گے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کا وہ مسئلہ حل نہ ہو۔ اب اس سے زیادہ میں اس عمل کی کیا تعریف کروں؟ جس شخص کو یہ عمل دیا ہے، اللہ کا کرم ہے کہ وہ واپس آیا ہے دعاؤں اور مٹھائی کے ساتھ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، میرا یہ مسئلہ حل ہو گیا۔ تو آپ بھی کیجئے، ہمیں انتظار رہے گا کہ آپ آئیں اور ہمیں دعائیں دیں۔ اگر خود نہیں آ سکتے تو کمنٹس میں تو دعا دے سکتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے کہ ہمارا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے۔ آپ سے پھر درخواست ہے تو چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے، اور اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔